आधी रात के वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने घड़ी से वक्त देखा तो रात के 1 बजे थे। इस वक्त सोचा कि रात के इस पैर कौन आया। दिल में यही सवाल गर्दिश कर रहा था। मैं दरवाजे के करीब हुआ और बुलंद आवाज ने पूछा, कौन है? बाहर से आवाज आई, दरवाजा खोल दो। यह आवाज कोई जानी पहचानी सी थी, जैसे कोई बुजुर्ग शख्सियत बोल रही हो। सोचते सोचते मैंने दरवाजा खोला। मुझे जैसे ही दरवाजा खोला, मेरे मुंह से बुलंद चीख निकल गई। रात के अंधेरे हर जगह छाया हुआ था। मैं अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था कि अचानक मुझे दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी। जो मैं बाहर की तरफ बढ़ा तो देखा, मगर दिल में एक अजीब सा डर पैदा हो गया। मैं 35 साल का एक शादीशुदा शख्स था। पेट भी इस वक्त खौफ से लर्ज रही थी। दरवाजे के करीब पहुंचकर मैंने दोबारा पूछा, कौन है? तो वही आवाज आई, दरवाजा खोलो। ये आवाज मेरे वालिद की लग रही थी, जो कई साल पहले इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। दरवाजा खोलते ही मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मैं दरवाजा छोड़कर पीछे की तरफ भागा, सीढ़ियां उतरा और अपने कमरे में दाखिल हुआ। मेरी बीवी और बच्चे जाग चुके थे। मेरे बीवी जल्दी से बिस्तर पर से उतरी और बेहरे तो परेशानी से बोली, क्या हुआ? सब खैरियत तो है ना? मैंने बेचारगी से सर का इशारा किया और कहा, अब्बा बाहर खड़े हैं। ये सुनकर वो हैरान हो गई और मुझे बिस्तर पर बैठा कर पूछने लगी, आपकी तबीयत तो ठीक थी ना? क्या हो गया आपको? मैंने कुछ नहीं कहा और अपनी सोच में गुम हो गया। तकरीबन 10-15 दिन बाद रमजान का महीना शुरू हुआ। सहारों इफ्तार का दस्तरखान सजाया जाने लगा और बच्चे बहुत खुश और नजर जिंदा दिल थे। पहले ही जुमे के दिन दोपहर में इबादत करने के लिए बिस्तर पर लेटा था कि इस दौरान ख्याल, कब्रिस्तान चलते हैं, जरा कब्रों की हालत भी देख ले। मैंने वुजू किया और कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा। गांव के का कब्रिस्तान गांव के बीचों बीच वाक़या था। वक्त का क्या था, कब्रिस्तान खाली और सन्नाटा में डूबा हुआ जा चुका था। मैं वालिद की कब्र के करीब पहुंचा तो अचानक मेरी नजर वालिद पर पड़ी। वह वो कब्र के ऊपर बैठे थे, कमर झुकाए हुए और मेरी तरफ देख रहे थे। मेरी टांगें लर्ज गईं, दिमाग ने काम करना बंद कर दिया। मैं समझ नहीं पा रहा था कि कदम आगे बढ़ाऊं या पीछे हटूं। चंद लम्हों बाद खौफ के मारे मैं दौड़ता हुआ कब्रिस्तान से बाहर निकला और सीधा घर की तरफ भागा। गांव के लोग मुझे देखकर हैरान थे, लेकिन मैंने किसी बात का कोई जवाब ना दिया। घर पहुंचकर मैं बिस्तर पर गिर गया। मेरी बीवी जल्दी से कमरे में आई और परेशान नजरों से पूछा, क्या हुआ? आप कब्रिस्तान गए थे ना? मैंने कुछ ना कहा, बस सोचता रहा। बिल आखिर मेरे साथ क्या हुआ? ये क्या वाकया था? ये ख्वाब था? मैंने अतीब दरवाजे पर देखा था, लेकिन वो तो दुनिया से जा चुके थे। दिल में सवाल ही सवाल थे। अब्बा मेरे घर क्यों आए थे? परेशान नजरों से मेरी जानिब देखते हुए मेरी बीवी समीना बोली, क्या बात है? आप तो कब्रिस्तान गए थे ना? सब खैरियत तो है ना? मैं बिस्तर से उठकर बैठा और सांस संभाल कर बताता हूँ, समीना, इस रात मैंने तुमसे बात की थी कि दरवाजे पर अब्बा हैं, लेकिन आपने मेरी बात पर यकीन नहीं किया। आज मैं कब्रिस्तान गया तो मुझे पता चला कि क्या हुआ। मेरी बीवी मुंतजिर गांव से मेरी तरफ देख रही थी और बोली, क्या हुआ? मैंने कुछ क्या कहा, तुम यकीन नहीं करोगी। समीना जोर देकर बोली, आप बताइए तो सही क्या हुआ है। मैंने कहा, जब मैं कब्रिस्तान में दाखिल हुआ और वालिद की कब्र की तरफ गया तो क्या देखता हूँ क्या अब्बा अपनी कब्र के ऊपर बैठे हुए थे। मेरी बात सुनकर समीना ने अपने दिल पर हाथ रखा और बोली, अल्लाह खैर करे, ये क्या बोल रहा है? मैं कहती हूँ इमाम साहब से रब्ता कीजिए, इनको सारी बात बताइए, हो सकता है वो कोई हल बता सके। मैंने कहा, समीना तुम ठीक कह रही हो, लेकिन मेरी बात पर कोई यकीन करेगा? जैसा कि तुमने पहली बार सुनने के बाद कहा था, ये कैसे हो सकता है? न हो के पूरे मेरे बात सुनने वाले मुझे पागल कह दें। मेरी बीवी ने तेजी से नफी में सर हिलाया और कहा, नहीं नहीं इमाम साहब, हरगिज हरगिज नहीं कहेंगे, वो बहुत समझदार इंसान हैं। आप एक बार इनसे बात कीजिए, मुझे पूरा यकीन है कि वो इस मामले में बहुत मदद कर सकेंगे। मैंने सर हिलाया और कहा, ठीक है, इसके बाद इमाम साहब से इस मामले पर बात करता हूँ। मेरी बीवी किचन में जा चुकी थी और मैं खामोशी से बिस्तर पर लेट गया, मगर दिल और दिमाग में उलझन छा गई थी। समझ नहीं आ रहा था कि ये बात कैसे सुलझेगी। कुछ देर आराम करने की चाहत थी, लेकिन बेचैनी ने मुझे बेचैन कर दिया। इस दौरान एक बार फिर सोचों में उलझा हुआ इसका वक्त हो गया। नमाज असर से पहले मैं सर झुकाए बैठा था। मैं अपनी जगह से उठा और घबराए हुए कदमों के साथ मस्जिद की तरफ जाने लगा। मस्जिद में दाखिल हुआ तो देखा कि बहुत कम लोग मौजूद थे, सिर्फ एक आधा बुजुर्ग नमाज पढ़ रहे थे। कलाई पर घड़ी में वक्त देखा तो अंदाजा हुआ कि मैं नमाज से कोई देर पहले आ गया हूँ।
میں ایک جگہ مسجد کے گوشے میں جا بیٹھا اور سر جھکا کر بیٹھا ہوا۔ مسجد میں 10 منٹ گزرے تھے کہ مؤذن نے تکبیر کہی اور پھر لوگ بڑی تعداد میں مسجد میں داخل ہونے لگے۔ عام طور پر مسجد میں ایسا رش نہیں ہوتا تھا۔ یہ رمضان کی برکت تھی۔ سب نئے زمزم میں ہو گئے، نمازی جمع ہوئے اور نماز شروع ہو گئی۔ دعا میں اپنے لیے، بچوں کے لیے، اپنے خاندان کے لیے۔ نماز کے بعد مسجد کے خاموش کونے میں جا بیٹھا، کیونکہ میرا خیال تھا کہ جب تمام نمازی چلے جائیں گے اور امام صاحب اکیلے ہوں گے میں تب ان سے بات کر سکوں گا۔ جیسا تھا ویسا ہی ہوا۔ مجمع خالی ہونے لگا، سب لوگ چلے گئے اور آخر میں امام صاحب پھر سے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اٹھے۔ میں تیز قدموں سے ان کے جانب بڑھا، انہیں سلام کیا اور ان کے پاس بیٹھ گیا۔ امام صاحب نے ہلکے سے مسکرا کر جواب دیا، وعلیکم السلام۔ وہ بیٹا بیٹھیے، رمضان کے روزے ہیں نا؟ میں نے کہا الحمدللہ، شکر ہے۔ میں الجھن میں گرفتار ہوں، اس لیے آپ کے پاس مشرقی غرض سے آیا ہوں۔ امام صاحب کے چہرے پر سنجیدگی کی چادر بچھ گئی۔ کیا بات ہے بیٹا؟ خدا کرے خیر کرے، سب خیریت تو ہے نا؟ میں نے کہا یوں تو خیریت ہے مگر چند دن سے میرے ساتھ جو کچھ پیش آیا ہے وہ بتانے کے قابل ہے۔ میں نے پریشان لہجے میں آگے کہا، کچھ دن پہلے رات کے وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے میرے والد صاحب کھڑے تھے۔ ان کی طرف دیکھ کر میں بہت خوفزدہ ہو گیا اور اندر کی طرف بھاگ گیا۔ پھر رمضان شروع ہوا تو میں کلیجہ قبرستان جا رہا تھا کہ والد کی قبر پر فاتحہ پڑھوں، لیکن جب قبر کے قریب پہنچا تو والد اپنی قبر کے اوپر بیٹھے تھے اور میری جانب دیکھ رہے تھے۔ امام صاحب نے حیرانی سے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا، بات واقعی پریشان کن ہے، لیکن سوچو ایک شخص 10 سال پہلے دنیا سے جا چکا، وہ کیا چاہتا ہے؟ کیا وہ تمہارے دروازے پر آ کر کھڑا ہو سکتا ہے؟ بیٹا بتاؤ تم والدین کے کیا کرتے ہو؟ میں نے حیرانی سے کہا، میں تو نہیں جانتا میں کیا کر سکتا ہوں۔ امام صاحب نے سر ہلاتے ہوئے کہا، بیٹا والدین دنیا سے چلے جائیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ کیا تم اپنے والدین کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہو؟ میں نے شرمندگی سے سر جھکا کر کہا، شروع میں کچھ دعا کی مگر بعد میں نہیں۔ امام صاحب نے پوچھا، اور صدقہ جاری کرتے ہوئے اپنے والدین کے لیے؟ میں نے کہا نہیں، کبھی نہیں کہا۔ امام صاحب نے فوراً سر ہلاتے ہوئے کہا، اب ہمارے دین اسلام میں اولاد کے لیے یہ ہے کہ والدین کی مغفرت کے لیے صدقہ جاری کرنا واجب ہے۔ صدقہ جاریہ وہ ہے جو جاری رہتا ہے، یعنی والدین دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اس کا ثواب آباد رہتا ہے۔ اگر تم نیک عمل کرو، والدین کے لیے دعا کرو، قبر پر فتح خوانی کرو، صدقہ و خیرات کرو تو یہ سب والدین کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ جو اولاد نیک عمل کرتی ہے تو والدین فخر محسوس کرتے ہیں اور ان کی قبر سکون میں رہتی ہے۔ تمہارے والد شاید تمہیں یہ سمجھانا چاہتے تھے کہ وہ تمہارے انتظار میں ہیں اور یہ انتظار ختم کرو، اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بناؤ۔ امام صاحب کی باتیں سن کر میرے دل پر سے پتھر سا اٹھ گیا۔ میں اپنی جگہ پر گم بیٹھا رہا اور آج میری آنکھیں کھل گئی ہیں۔ میں نے فیصلہ کیا کبھی اپنے والدین کو بھلاؤں گا نہیں، بلکہ اپنی دعاؤں، نیک اعمال اور صدقہ خیرات کے ذریعے ہمیشہ ان کو یاد رکھوں گا اور صدقہ خیرات کے ذریعے ہمیشہ ان کے ناظرین، اگر آپ کو کوئی کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بٹن دبائیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اطلاع فوراً ملے، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ وہ بھی یہ سبق اور کہانی سے مستفید ہوں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، آپ سب کے لیے دعا ہے۔